मैं हूं आपका दोस्त और आज जो कहानी सुनाने जा रहा हूं ये सिर्फ कहानी नहीं। ये एक ऐसा वाकया है जो आज से 30 साल पहले गुजरा था, एक ऐसी लड़की के साथ जो आज तक लापता है। आपने कभी सोचा है कि अगर आपकी हर ख्वाहिश, हर आरज़ू बस आपके सोचते ही पूरी होने लगे तो वो ज़िंदगी कैसी होगी? क्या वो एक नेमत होगी या वक्त के साथ एक ज़हमत बन जाएगी? ऐसी ही कुछ कहानी है नेहा की, एक ऐसी लड़की जिसकी जिंदगी में दुआ और बद्दुआ के बीच की लकीर मिट गई थी। ये किस्सा 1990 के दहाके का है। उस दौर में एक लड़की रहती थी जिसका नाम था नेहा, बिल्कुल फिल्म की हीरोइन की तरह खूबसूरत, मासूम और बहुत ही सादा। उसकी एक बात थी कि जितना प्यारा उसका चेहरा था उतना ही अच्छा उसका दिल भी था। नेहा की सबसे प्यारी बात ये थी कि वो अपनी हर सहेली से बहुत मोहब्बत करती थी। हर जुमे उसे मस्जिद जाना ज़रूरी था, गरीबों की मदद करती थी और अपनी सहेलियों से इतना प्यार करती थी कि उनके लिए अपनी जान भी दे देती। काश काश वो इस रात घर के अंदर ही रुकी होती। ये वाक़या अक्टूबर का था। सर्दी की हल्की सी शुरुआत थी, मगर फिज़ा में एक अजीब सा सन्नाटा था, जैसे कोई तूफान आने वाला हो। नेहा की सहेली फराह की शादी थी। पूरे मोहल्ले में खुशी का माहौल था। सहेलियां प्लान बना रही थीं कि सब नेहा के घर इकट्ठा होंगी, वहां से तैयार होकर जाएंगी। नेहा उस दिन बहुत खुश थी। सुबह से ही घर में गीत गुनगुनाती रहती थी। उसने अपने लिए एक लाल रंग का जोड़ा निकाला था। उस जोड़े में वो ऐसे लग रही थी जैसे कोई शहजादी हो। मगर क्या पता था कि इस लाल रंग ने एक और की नज़र खींची थी। शाम के वक्त नेहा तैयार हो गई, इतर लगाया, जेवर पहना और देखो लग रही थी बिल्कुल चांद की रानी। इस जमाने में बिजली का मसला आम था, बिजली जाने के वक्त घर में बैठना मुश्किल हो जाता था। नेहा ने सोचा कि बाहर कुर्सी लगाकर बैठ जाऊं, सहेलियां आ जाएंगी तो साथ में चली जाऊंगी। यहां से शुरू होती है वो कहानी जो आज तक खत्म नहीं हुई। नेहा बाहर बैठी। हवा में एक अजीब सी खामोशी थी। ऐसे में अचानक बिजली चली गई और पूरे मोहल्ले में अंधेरा छा गया। उस अंधेरे में कुछ हुआ। नेहा ने महसूस किया जैसे किसी ने उसके पैरों को बहुत प्यार से, बहुत एहतियात से छुआ है, बिल्कुल वैसे जैसे बचपन में माँ किसी सोते हुए बच्चे को जगाती है। मगर वहां तो कोई नहीं था। नेहा का दिल जोर से धड़का। उसने उधर उधर देखा, मगर अंधेरे में कुछ नजर नहीं आ रहा था। इसने सोचा कि शायद कोई बिल्ली या कुत्ता होगा। फिर थोड़ी देर बाद सहेलियां आ गईं। हंसी मजाक में सब शादी में चली गईं। नेहा ने उस वक्त को भुला दिया, मगर उस वक्त ने नेहा को नहीं भुलाया था। अगले दिन जब नेहा सुबह उठी तो उसके कमरे में एक ऐसी मिठास भरी खुशबू थी कि दिल खुश हो गया, जैसे रातों रात किसी ने सबसे महंगा अतर छिड़क दिया हो। नेहा ने सोचा कि माँ ने कोई नई खुशबू लगाई होगी। दोपहर में वो अपनी माँ के पास गई और कहा, अम्मी मैं शहर वाली मिठाई खाना चाहती हूँ, वो जो अनारकली बाजार में मिलती है। माँ ने कहा, बेटा आज जुमे का दिन है, तुम्हारे अब्बू ने मस्जिद जाना है, शाम को वापसी में ले आएंगे। नेहा को थोड़ी मायूसी हुई, मगर कोई बात नहीं, सब्र कर लिया। मगर जब शाम को अपने कमरे में आई तो क्या देखा? एक सुनहरे डब्बे में वही मिठाई रखी थी, बिल्कुल ताज़ा, जैसे अभी अभी दुकान से आई हो। नेहा खुश हो गई। सोचा कि अब्बू को मस्जिद से पहले बाजार जाना पड़ा होगा, मगर अब्बू तो मस्जिद से सीधा घर आए थे। उन्हें तो पता भी नहीं था कि नेहा ने मिठाई मांगी थी। अगले कुछ दिन में नेहा की हर छोटी मोटी ख्वाहिश पूरी होने लगी। किसी की लाल चौड़ियां देखें वो मिल गईं, किसी की लिप आस्टिक पसंद आई वो आ गई। पहले तो नेहा ने सोचा कि माँ बाप बहुत प्यार कर रहे हैं, मगर फिर उसने गौर किया कि ये चीज़ें तो उसने मांगी भी नहीं थीं, बस दिल में सोचा था और वो मिल गईं। एक दिन नेहा अपनी सहेली के घर गई। वहां उसकी सहेली के पास नई इयररिंग्स थीं, बहुत प्यारी। नेहा के दिल में आई कि काश मेरे पास भी होती। बस सिर्फ सोचा था। घर आकर देखा तो वही बालियां उसके बेड के साइड टेबल पर रखी थीं। अब नेहा को लगने लगा कि कुछ तो गड़बड़ है, मगर ये सब इतना अच्छा लग रहा था कि उसने नज़रअंदाज कर दिया। असली आजमाइश तब हुई जब नेहा एक बड़े घर की शादी में गई। वहां एक अमीर खानदान की लड़की थी जिसके गले में हीरों का हार था। इस जमाने में ये बहुत बड़ी बात थी। आम घरों में सोने का जेवर भी मुश्किल से मिलता था। नेहा का दिल भर आया। सोचा कि काश उसके पास भी ऐसा कुछ होता। घर आकर उसने माँ से कहा,
امی مجھے بھی ایسا ہار چاہیے۔ ماں نے سمجھایا، بیٹا یہ ہماری حیثیت سے باہر ہے، ہم عام لوگ ہیں، اتنا مہنگا نہیں خرید سکتے۔ نیہا کو برا لگا مگر وہ سمجھ گئی۔ مگر اگلی صبح جب وہ اٹھی، اس کے تکیے کے نیچے ایک ایسا ہیروں کا ہار رکھا تھا کہ وہ شادی والا بھی پھیکا لگ جاتا۔ اب نیہا کے ہوش اڑ گئے، یہ ناممکن تھا۔ گھر میں اتنے پیسے کہاں تھے اور ماں باپ نے تو منع کر دیا تھا۔ نیہا نے ہمت کر کے ایک تجربہ کیا، دل میں سوچا کہ اسے ایک ریڈیو چاہیے، اس زمانے میں ریڈیو بھی ایک بڑی چیز تھی۔ اگلے دن ریڈیو وہاں تھا۔ اب نیہا کو یقین ہو گیا کہ کوئی تو غیر معمولی طاقت کام کر رہی ہے۔ ڈر بھی لگا، تجسس بھی ہوا۔ ایک رات جب گھر میں سب سو گئے، نیہا نے اپنے کمرے میں آواز لگا کر کہا، کون ہو تم جو میری ہر خواہش پوری کر رہا ہے؟ سامنے آؤ۔ اور اس رات جو ہوا وہ نیہا کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل گیا۔ کمرے میں سب کچھ ہلنے لگا، دھول اور مٹی اڑی اور ایک سایہ انسان کی شکل میں بدل گیا۔ نیہا کے سامنے ایک نوجوان کھڑا تھا، بالکل اس کی عمر کا، خوبصورت، مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا نور تھا۔ نیہا ڈر کے مارے دروازے کی طرف بھاگی مگر دروازہ بند ہو گیا۔ اس مخلوق نے کہا، ڈرو مت نیہا، میں تمہارا دوست ہوں۔ اس نے بتایا کہ وہ ایک جن ہے۔ شادی والی رات جب نیہا لال جوڑے میں باہر بیٹھی تھی، وہ اسے دیکھ کر محبت میں گر گیا تھا۔ تم اتنی خوبصورت تھیں کہ میں اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ پایا۔ میں نے تمہارے پیر چھوئے تھے، تب سے میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہاری ہر خواہش پوری کر رہا ہوں۔ نیہا کو پہلے تو بہت ڈر لگا مگر جن نے کہا، دیکھو نیہا، اتنے دن سے میں تمہارے ساتھ ہوں، کیا کبھی تمہارا کوئی نقصان کیا ہے؟ میں بس تمہیں پسند کرتا ہوں، تمہیں خوش دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہاں نیہا نے جو فیصلہ کیا وہ اس کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ نیہا نے سوچا کہ یہ جن اتنے دن سے میرے ساتھ ہے، کوئی مسئلہ نہیں کیا اور میری سب خواہشیں پوری کر رہا ہے تو کیا برائی ہے؟ اس نے جن سے دوستی کر لی۔ 1 سال تک سب کچھ ٹھیک چلتا رہا۔ جن اس کی ہر خواہش پوری کرتا، اس سے بات کرتا، اس کا ساتھ دیتا۔ نیہا کو لگا جیسے اسے کوئی دوست مل گیا ہے۔ مگر یہ خوشی زیادہ دن نہیں ٹک سکتی تھی۔ جب نیہا کی شادی طے ہوئی، جن کو غصہ آیا، میں تمہیں کسی اور کے ساتھ نہیں دیکھ سکتا، وہ چلایا۔ نیہا نے سمجھایا، یہ دنیا کے رشتے ہیں، مجھے شادی کرنی پڑے گی، تم ہمیشہ میرے دوست رہو گے۔ بہت مشکل سے جن مان گیا مگر اس کے چہرے سے پتہ چل رہا تھا کہ وہ خوش نہیں ہے۔ شادی کے بعد نیہا اپنے شوہر کے گھر چلی گئی، جن بھی اس کے ساتھ گیا۔ کچھ دن تک سب ٹھیک رہا، پھر ایک دن نیہا کا شوہر سیڑھیوں سے گر گیا، اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی۔ سسرال میں سب نیہا کو منحوس کہنے لگے، اس لڑکی کے آنے کے بعد سے ہی گھر میں مصیبتیں آ رہی ہیں۔ نیہا کو پتا تھا یہ جن کا کام ہے، اس نے اسے بہت ڈانٹا، یہ کیا حرکت ہے؟ میں نے تم سے کہا تھا کہ شادی کے بعد کوئی مداخلت نہیں کرنا۔ اب ایک نیا مسئلہ آ گیا، نیہا کے پاس نئی نئی چیزیں آتی رہتی تھیں۔ شوہر شک کرنے لگا، یہ سب کہاں سے آ رہا ہے؟ گھر میں تو پیسے نہیں ہیں۔ سسرال کے تانے، شوہر کے شک اور جن کی حسد، نیہا کی زندگی جہنم بن گئی۔ آخر کار نیہا نے وہ فیصلہ کیا جس کا انجام اس کے لیے برا ثابت ہوا۔ اس نے جن سے کہا، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی، تم میری زندگی سے چلے جاؤ ہمیشہ کے لیے۔ جن نے کہا، نیہا، مجھے تم پسند ہو اور میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ مگر نیہا نے نظر انداز کیا، نہیں، تم میرے لیے مصیبت ہو، چلے جاؤ۔ ایک پل کے لیے جن خاموش ہو گیا، لیکن اس کے چہرے پر غصہ تھا۔ ٹھیک ہے نیہا، اگر تم مجھے نہیں چاہتی تو تمہیں پتہ چل جائے گا کہ میرے بنا تمہاری زندگی کیسی ہوگی۔ اگلے دن سے نیہا کی زندگی ایک برا خواب بن گئی۔ جہاں پہلے اس کے کمرے میں خوشبو آتی تھی، اب ایک ایسی گندی بدبو آنے لی کہ دور سے پتہ چل جاتا تھا۔ کمرے میں کچرا پھیلا رہتا، کتنی بھی صفائی کرے واپس آ جاتا۔ نیہا کے کپڑوں سے، اس کے جسم سے بھی بدبو آنے لگی، کوئی صابن عطر کچھ کام نہیں کر رہا تھا۔ شوہر اس سے بالکل دور ہو گیا، سسرال میں سب تانے مارتے، نیہا روتی رہتی مگر کوئی سنتا نہیں تھا۔ آخر کار نیہا نے اپنی ماں کو سب سچ بتا دیا۔ ماں اسے ایک مشہور عالم صاحب کے پاس لے گئی۔ عالم صاحب نے کہا، بیٹا تم نے بہت غلطی کی ہے، یہ بہت خطرناک جن ہے، اب وہ تم سے بدلہ لے رہا ہے۔ انہوں نے نیہا کو ایک تعویذ دیا
जब तक ये तुम्हारे पास है वो तुम्हारा कुछ नहीं कर सकता, मगर ध्यान रखना अगर ये कभी गिर जाए या तुम गलती से भी उसे पुकार दो वो तुम्हें ले जाएगा हमेशा के लिए। इस तावीज़ से नेहा की जिंदगी मामूल पर आने लगी। कुछ महीने गुजरे, नेहा की जिंदगी पिटरी पर आ गई, शौहर से रिश्ता सुधर गया। फिर एक दिन, ये नवंबर की बात है, नेहा किसी काम से घर से निकली, वो कभी घर वापस नहीं आई। उसे हर जगह ढूंढा गया, पुलिस, अखबार और टेलीविजन वालों सब ने कोशिश की मगर कोई सुराग नहीं मिला। 30 साल गुजर गए, आज तक पता नहीं कि नेहा कहाँ है। कौन जानता है, शायद उस दिन उसकी तावीज़ गिर गई हो या फिर वो जिन किसी तरह कामयाब हो गया हो। मगर मैं आपको एक बात बताता हूँ, इस घर में आज भी रात को आवाज़ें आती हैं जैसे कोई लड़की रो रही हो। क्या वो नेहा है? क्या वो वापस आने की कोशिश कर रही है? किसी को नहीं पता। तो ये थी नेहा की हकीकी कहानी। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपका क्या ख्याल है। अगर आपके साथ भी ऐसा कोई अजीब या खौफनाक वाक़या पेश आया है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। हो सकता है हमारी अगली वीडियो